अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। अल्लाह ताला से ये उम्मीद करता हूँ कि अल्लाह ताला ने आपको जहाँ पर भी रखा होगा अपने हिफ्ज़ अमान में रखा होगा। रात का जो है ना, मैं अफ़वाहों का एक जो है ना समझ लें बाज़ार है, जिसके अंदर मैं हर जो है ना तहरीर को पढ़ रहा हूँ, मैं वीडियोज़ को देख रहा हूँ, और लोग जो है ना कुछ ऐसे अफ़राद जो बैरून मुल्क बैठे हुए हैं और वहाँ से बैठ कर जो है ना आतंक फैला रहे हैं, इंतशार फैला रहे हैं और इस तरह की बातें कर रहे हैं कि यकीन कीजिएगा उनका सिरे से वजूद ही कोई नहीं। कुछ लोगों ने वीडियोज़ अपलोड किए और उन्होंने ये कहा है कि सीसीडी जो है ना उसके इख्तियारात को जो है ना कम कर दिया गया है और आइंदा जो है ना सीसीडी जो कोई भी इनकाउंटर है वो नहीं करेगी। सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, इन लोगों के पास जो है इनका इन्फॉर्मर कौन है जो इनको ऐसी खबरें देता है। ऐसी खबरों का जो है ना किसी भी हकीकत के साथ कोई ताल्लुक नहीं है, इनका कोई सिरे से वजूद ही नहीं है। और आप लोगों को पता है कि सीसीडी के ऊपर पहले दिन से जिस तरह मैं काम कर रहा हूँ ना, मुझे को माइका लाल ऐसे करके दिखाए। बात जो है ना करनी तो बड़ी आसान होती है, मैं भी इधर बैठ के डींगे मार सकता हूँ, आहीं बाहीं शाएँ कर सकता हूँ, लेकिन बाद में जो है ना इन फजूलियात को, इन मुग़ल्लज़ात को जो है उनको साबित कौन करेगा, मुझे ये बताएं। कोई बंदा भी जो है ना अपनी बात को बाद में साबित नहीं कर सकता, क्योंकि बात होती है प्लांटेड सी होती है और इन्होंने सिर्फ व्यूज़ के चक्कर में ऐसी जो है आतंक वाली और इंतशार वाली बातें कर देनी होती हैं। हालांकि हमारी जो ऑडियंस है ना बड़ी समझदार हो चुकी है, लोगों को इतना पता है कि अब कौन सा चैनल हमने देखना है और कौन सा चैनल हमने नहीं देखना। मैंने इसके ऊपर बाकायदा कंपेन किया और आप लोगों को आगाह किया है कि जितने भी चैनल सोशल मीडिया पे काम कर रहे हैं ना, अगर ये 100 चैनल काम कर रहे हैं तो इनमें से 93% जो है फेक है। कितने परसेंट? 93%। मैं चूँकि इस कम्युनिटी का जो है ना एक पार्ट हूँ, मैं इसी ज़ाहिर है कि इतने लोग, इतने दोस्त अहबाब, इतने एंकर्स मेरे पास आते हैं, तो मुझे ये पता है कुछ तो है जो चैनल पे काम कर रहे हैं ना, उनकी तो बात अलग है। वो तो ज़ाहिर है कि उन्होंने अगर व्यूज़ वाला प्रोग्राम नहीं करना तो उनको जॉब किसने देनी है, उनकी तनख्वाहें कहाँ से मिलनी है। तो उनको जो है ना दफ्तर से कह के भेजा जाता है कि आपने जाकर ना कोई व्यूज़ वाला प्रोग्राम करना है। उनकी बात मैं नहीं कर रहा हूँ, ज़ाहिर है उनका रोज़गार इस चीज़ से मुंसलिक है। वो व्यूज़ का प्रोग्राम अगर नहीं करेंगे तो उनको ज़ाहिर है नौकरी से निकाल दिया जाएगा। तो इतना कंपटीशन, अब ये मार्केट जो है ना, ये क्राइम की बीट एक मार्केट बन चुकी है। यहाँ पे कंपटीशन इतना ज़्यादा है, कई लोग जो है ना खुद से खबरें बनाकर, यानी बड़ा मुश्किल काम होता है, लेकिन वो इधर उधर की वो जो है ना आई बाई शाई को फिक्स करके जो है ना प्रोग्राम बना देते हैं, उस पर व्यूज़ भी मिलते हैं क्योंकि थंबनेल इन्होंने इतना डेंजरस लगाया था, फलानी जगह जो है ना बम धमाका। ऐसी बात ही कोई नहीं होती। लोग बम धमाके के चक्कर में वीडियो देखते हैं, अंदर वो बातें ही नहीं होती। अब मैं आप लोगों को ये बताने लगा हूँ, सीसीडी जो काम कर रही थी ना, आप ये दिमाग से निकाल दे कि सीसीडी को किसी के बाप का बाप भी अब ख़त्म कर सकता है। वजह क्या है? देखें, अगर सीसीडी का कोई पहली बात तो अगर सीसीडी को किसी ने ख़त्म किया करना होता, क्योंकि मैंने कुछ वीडियोस देखे हैं जिनमें कहा जा रहा है कि सीसीडी जो है ना करीब इसको जो है ख़त्म कर दिया जाएगा और इसी किसी और जो है ना फोर्स के अंदर मर्ज कर दिया जाएगा। मैं आप लोगों को ये बताना चाहता हूँ कि अगर सीसीडी को ऐसा किया जाना होता ना, तो मेरा ख्याल है कोई भी अकल का इतना अंधा नहीं है। एफआईआर जो होती है ये पब्लिक प्रॉपर्टी होती है। आप लोगों को शायद इस चीज़ का इल्म नहीं है, हमारे जो गाजी इल्मदीन शहीद है ना, उनकी जो एफआईआर है ना वो अभी भी नई अनारकली थाने में महफूज पड़ी हुई है। ये पब्लिक प्रॉपर्टी होती है, ये 1000 साल तक भी कहीं नहीं जा सकती। अगर सीसीडी का कोई खात्मे का कोई प्रोग्राम होता ना, या जिस वक्त सीसीडी का क्याम हुआ है, तो कभी भी सीसीडी को जो है एफआईआर काटने का जो है ना इख्तियार नहीं दिया जाना था। अब इस इख्तियार का मतलब क्या है? इसका मतलब यही है कि आप अब किसी को ज़मीन लेते हैं, एक मिसाल दे रहा हूँ आपको, आप उसके ऊपर कब्जा कर लेते हैं। यानी मेरी मिसाल जो है इसको दूसरे रंग में नहीं लेना, या आपको एक मैं ना यानी यहाँ पे और कोई चीज़ ऐसी है नहीं जो जिसके साथ आपको मैं साबित करूँ कि ये असल में है क्या। अगर आपने किसी जगह पे कब्जा किया हुआ है और आपको पता है कि यहाँ पे जो है ना आपके पाँव कल को जो है कोट या कोई चीज़ हिला देगी, तो लोग अमूमन वहाँ पे जो है ना कोई गधा दबा देते हैं, या वहाँ पर जो है कोई बकरी दबा देता है, कोई मरा जानवर, या वैसे ही मिट्टी डाल के जो है ना एक कब्र बना देते हैं और ऊपर लिख देते हैं पीर फलाना जो है हरन वाली सरकार, या फलानी जो चिड़ियाँ वाली सरकार, मोतियों वाली सरकार। तो लोग जो है ना 2-4 दफ़ा लोग वहाँ पे अपने अफराद को इकट्ठा करते हैं, एक छोटा सा जो है वो वहाँ पे उर्स करवाते हैं और उसके बाद बाकायदा हर साल जो है ना उसके वो जो किताबचे छप जाते हैं, उसके पम्फलेट छप जाते हैं, तो लोग वहाँ पे जो है ना मज़ार पे हाज़िरी लगानी। इससे ही होता है कि वो जगह का कब्ज़ा जो है ना पक्का हो जाता है। अब ये बात सुनाने का मतलब ये है कि अगर सीसीडी का आने वाले वक्त में इसका खात्मा करना होता, या ऐसा कोई भी प्लान हमारी पंजाब हुकूमत के दिमाग में होता, तो कभी भी ये इख्तियार इनको नहीं दिया जाना था। अब इसका मतलब ये है कि यानी सीसीडी को अगर कोई ख़त्म करेगा तो फिर ये एफआईआर है वो अपने घर ले जाएगा।
مجھے اس چیز کا کوئی جواب بندہ دے گا؟ یہ اہل شعور بندے جن کو قانون کا پتہ ہے، جو ان چیزوں کو فالو کرتے ہیں، ان کے علاوہ آپ کی سمجھ سے اوپر اوپر یہ باتیں گزر جانی ہیں۔ آنے والے وقت میں اگر سی سی ڈی کا کوئی ختم کرنے کا کسی کا بھی ارادہ ہوتا نا، تو ایف آئی آر کی پاورز ان کو نہیں دی جانی تھی، پہلی بات۔ اب دوسری بات یہ ہے کہ رات کا جو ہے نا مجھے لوگوں نے بیرون ملک سے اندرون ملک سے جو ہے کالز کر کے جو ہے نا میرے یہ دونوں کان بند ہونے کے مترادف ہو چکے ہیں۔ میں نے لوگوں کی کالز، اب تو میں لوگوں کا ایڈوانس بتا دوں، اب سی سی ڈی کے بارے میں پوچھنا چاہتے ہیں، کم از کم جو ہے نا اگر میں ایک یعنی کہ ایک تجزیے یا ایک رائے کے مطابق آپ کو بتاؤں تو سینکڑوں کی تعداد میں جب مجھے کالز آئیں گے، لوگ مجھے یہ پوچھیں گے چوہے صاحب آپ بتائیں، آپ بڑا کام کرتے ہیں سی سی ڈی کے لیے، آپ ان کے جو مثبت اقدامات ہیں وہ بھی دکھاتے ہیں اور اندر کی باتیں ہمیں بتاتے ہیں، جس سے ہماری نظر میں جو ہے نا سی سی ڈی کا امیج بڑھتا جا رہا ہے، تو آپ بتائیں اندرین حالات کیا ہیں؟ تو میں نے ان کو کہا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، نہ میں نے کسی افسر سے بات کی ہے، نہ میں نے کسی سے ان کا موقف لیا ہے، چونکہ میں پارٹ ہوں نا۔ دیکھیں سی سی ڈی اگر اپنا کام، اگر اپنی جاں فشانی سے کام کر رہی ہے، اپنی جاں باز جو ملازم ان کے بڑھ کے جو ہے ایک سے بڑھ کے ایک جو ہے وہ کام کر کے دکھا رہے ہیں، تو میں تو آلریڈی ان کے شانہ بشانہ چل رہا ہوں۔ میں کسی سے کنفرم تب یہ بات کروں جب مجھے کوئی ڈاؤٹ ہو، تو اگر کوئی ایسی بات ہوتی تو میرا خیال ہے سب سے پہلے مجھے پتہ لگنا تھا۔ اور میں نے آپ لوگوں کو بتا دینا، سی سی ڈی والے میرے کو ماموں کے بیٹے نہیں ہیں۔ جو ملک کے حالات، ہمارا تو کام ہی ہے سی سی ڈی، اللہ نہ کرے اللہ نہ کرے اللہ نہ کرے کوئی غلط کام کرتی ہے یا کوئی کام ایسا جو کوئی بندہ بھی اس کو رپورٹ نہیں کرتا، میں اس کو بھی رپورٹ کر دیتا ہوں۔ میں نے آپ کو بتایا کہ ان کے اندر جو کالی بھیڑیں بلکہ گندے انڈے تھے، سہیل ظفر چڈھا صاحب کے آرڈر کے مطابق ان کے خلاف ایف آئی آر درج کی گئی، انہوں نے ڈی ایس پی اور افسران کو گرفتار کیا گیا، پابند سلاسل کیا گیا، جیلوں میں بھیجا گیا۔ تو کہا یہ چھوٹی پیش رفت تھی؟ میں نے لمحہ بلمحہ آپ کو ہر چیز سے آگاہ کیا ہے، تو دماغ سے یہ بات نکال دیں۔ اور یہ تاجر حضرات اور جو بیرون ملک سے اوورسیز مجھے کالز کر رہے ہیں نا، اور خدا را بھائی میرے جڑے ہوئے ہاتھ دیکھ لیں، ایسا دور دور تک کوئی کام نہیں ہے۔ میں قطعی طور پہ آپ کو یہ بات نہیں کر رہا ہوں کہ میں نے کسی افسر سے جو ہے نا اس بات کی تصدیق کی ہے، اور مجھے ضرورت ہی نہیں ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ میرا کانفیڈنس لیول اتنا زیادہ ہے کہ میں آپ لوگوں کو یہ چھوٹی چھوٹی باتیں، اب ان کے لیے میں افسران کو زحمت دینی شروع کر دوں، وہ بھی مصروف ہوتے ہیں، بعض اوقات ہمارا فون اٹھاتے ہیں اور بعض اوقات وہ 2-10 گھنٹے فون نہیں اٹھاتے، تو میں اب ان کے موقف کا ویٹ کرتا رہوں۔ کچھ از خود سے جو ہے نا ہمیں پاؤں پہ بھار ڈالنا چاہیے، اور اصل نقل کا جو ہے نا مجھے تو بڑا زبردست اندازہ ہو جاتا ہے، تو لہذا بل دماغ سے یہ باتیں نکال دیں۔ سی سی ڈی کہیں پہ بھی نہیں جا رہی، بلکہ سی سی ڈی ایک اور جرائم پیشہ جو تھوڑے بہت بچ گئے نا، ان کے لیے ایک بہت زبردست طوفان جو ہے نا وہ سمجھ کے ملک کے اندر آنے لگا ہے، اور آپ دیکھیں گے یہ طوفان جو ہے نا چھوٹی چھوٹی مچھلیوں کو بہا کے لے جائے گا۔ سی سی ڈی قطعی طور پہ جو ہے نہ ختم ہونے والا ادارہ ہے، اور اس طرح جس طرح آپ لوگ پذیرائی دے رہے ہیں، جس طرح آپ خراج تحسین پیش کر رہے ہیں، نیچے کمنٹ باکس میں آپ نے اپنا فرض سمجھ لیا ہوا ہے سی سی ڈی کی حوصلہ افزائی، تو انشاءاللہ تعالیٰ سہیل ظفر چڈھا صاحب ہمیں باقاعدگی سے سنتے ہیں۔ آپ کے وہ کمنٹ باکس، مجھے یہاں تک پتہ لگا ہے کہ انہوں نے اپنے بندے بٹھائے ہوئے ہیں جو نیچے پبلک کے جو ہے نا کمنٹس کو پڑھتے ہیں۔ وہ لوگ اپنے سٹاف سے یہ پوچھتے ہیں کہ لوگ میرے بارے میں کیا کہہ رہے ہیں، لوگ سی سی ڈی کے بارے میں کیا کہہ رہے ہیں۔ تو اللہ کے بندے، اتنی تو اگر آپ 2 کلو کے پہلوان کو 100 کلو کے پہلوان کے ساتھ لڑانا ہے نا، اگر آپ 2 کلو والے کو اس طرح اس کی حوصلہ افزائی کریں گے، تو دعوے کے ساتھ یہ بات کرتا ہوں 100 کلو والے پہلوان کو جو ہے چت کر دے گا۔ حوصلہ افزائی جو ہے نا انسان کو کہیں سے کہیں لے جاتی ہے۔ آپ لوگ دعا کرتے رہا کریں، اور اسی طرح اپنا جو فرض ہے نا سی سی ڈی کے کمنٹ باکس میں جا کے اپنی رائے سے جو ہے نا آگاہ کر دیا کریں، یہ آپ کا اولین فرض ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ سی سی ڈی آپ کو بہتر سے بہتر نتائج دینے کی کوشش کرے گی۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا جی۔ پاکستان زندہ باد۔